मोअज़्ज़ज़ ख़वातीन हज़रात, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं रेड लाइन न्यूज़ यूएसए और पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे के साथ मैं हूं शफ़क़त अमीर संधू एडवोकेट। दो चीज़ें बड़ी आज ज़ेरे बहस हैं, एक ऑडियो लीक्स कमीशन और दूसरी वीडियो लीक। यानी आज एक और वीडियो एक सियासी रहनुमा की हुई है और जिसको लेकर हर तरफ शोर होगा है और सोशल मीडिया पर लोगों की मौजें लगी हुई हैं। पहले ऑडियो लीक्स कमीशन की तरफ आते हैं। ये ऑडियो लीक्स कमीशन जो है ये 20 मई को गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने जनाब जस्टिस काजी फायज़ ईसा की सरबराही में कायम किया था और ये अंडर सेक्शन 3 पाकिस्तान कमीशन ऑफ इंक्वायरी एक्ट 2017 के तहत जो है वो कायम किया गया था। इस कमीशन के अंदर जनाब काजी फायज़ ईसा साहब के साथ चीफ जस्टिस बलूचिस्तान हाई कोर्ट जनाब नईम अख्तर अफ़गान मेंबर थे और चीफ जस्टिस ऑफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट जनाब जस्टिस आमिर फ़ारूक इसके अंदर मेंबर थे। ये 3 रुकनी बेंच जो है ये इसलिए बनाया गया था कि कुछ अहम ऑडियो लीक्स जो कि जजेस के मुतल्लक थी उनके ऊपर जो है वो इंक्वायरी करके 1 महीने के अंदर जो है वो रिपोर्ट जो है वो तरतीब दे और जारी करे। इस कमीशन को चैलेंज किया था जनाब चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब ने। इसको चैलेंज किया था सदर सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन आबद ज़ुबैरी साहब ने, सेक्रेटरी सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन जनाब मुक्तदर अख्तर शबीर एडवोकेट ने और रियाज हनीफ राही एडवोकेट साहब ने इसको इंडिपेंडेंटली चैलेंज किया था। तो ये 4 पिटिशंस जो थी इनके ऊपर समाअत के लिए चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट जनाब उमर अता बंदयाल ने 5 रुकनी बेंच तश्कील दिया था जिसकी सरबराही वो खुद कर रहे हैं और उनके साथ इसके अंदर जो समाअत हुई है उसमें आज जस्टिस एजाजुल हसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस सैयद हसन नज़र रिजवी और जस्टिस शाहिद वहीद जो है वो भी इसके अंदर शामिल हैं। इस 5 रुकनी बेंच ने समाअत के दौरान रिमार्क्स जो दिए वो बहुत अहम है। वो रिमार्क्स ये थे कि ये कमीशन जो है इसको तरतीब दिया गया है, ये एक कावश है जुडिशरी के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत की। और 2 घंटे की समाअत जो हुई है उसके दौरान जो जजेस के मजीद रिमार्क्स आए उसके अंदर ये कहा गया कि हुकूमत अगर इस तरह का कमीशन बनाना चाहती थी जिसमें सुप्रीम कोर्ट के जजेस शामिल हों तो चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट से कोई मशवरा जो है मुशावरत वो बहुत ज़रूरी थी। और चीफ जस्टिस ने यह भी रिमार्क्स पास किए कि अगर हुकूमत उनसे मुशावरत करती तो बेहतर तरीके से ये कमीशन जो है वो तरतीब दिया जा सकता था और कायम किया जा सकता था। ये नहीं हो सकता कि उन्होंने फरमाया कि हमारे पास और है क्या, इखलाक और इंसाफ। अगर इसके ऊपर भी जो है वो हुकूमत अपनी मर्जी के कमीशन कायम करना शुरू कर देगी तो ये पाकिस्तान की जो जुडिशरी है ये उसके अंदरूनी मामलात के अंदर एक मुदाखलत समझी जाएगी। ताहम 2 घंटे की समाअत के बाद उन्होंने फैसला महफूज कर लिया है जो कि जब तक हम ये वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं वो इसमें जो है अभी तक फैसला जो है वो जारी नहीं किया गया है। अब आते हैं वीडियो लीक की तरफ। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की विकटें गिराने का सिलसिला जारी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो सेकंड लाइन और फर्स्ट लाइन एडमिनिस्ट्रेशन है, उसकी जो मैनेजमेंट है, उसकी जो लीडरशिप है, उसके इस्तीफ़े जो हैं वो बारिश के कतरों की तरह मूसलाधार बरसना शुरू हो चुके हैं। तो बड़े लीडरों में से जिसमें आमिर कियानी जिसके अंदर जो है जनाब असद उमर, जिसके अंदर जनाब शीरी मज़ारी और जिसके अंदर तर्जुमान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ फवाद चौधरी और पंजाब लेवल के ऊपर अगर आ जाएं तो मुसर्रत जमशेद चीमा और जमशेद चीमा साहब खुद और ऊपर मलिका बुखारी, ये वो लोग हैं जो रोते धोते हुए प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हैं और अपने बग़ैर दबाव के इस्तीफ़ा देने का ऐलान करते हैं। किसी का बच्चा 13 साल का है, उसने उसकी देखभाल पर तवज्जो देनी है। किसी का 11 साल का बच्चा कैंसर से लड़ रहा है, उसने उसको तवज्जो देनी है। किसी का बाप बीमार है और उसको घर पे उसकी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। हाँ, फयाज़ चौहान जो है उन्होंने तहरीक इंसाफ छोड़ते हुए ये ज़रूर कहा है कि 1 साल से चूँकि उनकी बात नहीं सुनी जा रही थी
جبکہ وہ خود ہی یہ بھول گئے کہ چند دن پہلے جب ان کو گرفتار کرنے کے لیے پولیس پہنچی تھی اور وہ ضمانت کرا کے کھڑے ہوئے تھے تو انہوں نے ویڈیو ریکارڈ بھی کروائی تھی اور سوشل میڈیا پہ ڈالی بھی گئی تھی کہ وہ ایک گجری ماں کے جو ہے وہ بیٹے ہیں اور انہوں نے کسی ایسی ماں کے بطن سے جنم نہیں لیا جس نے انہیں بھاگنا سکھایا ہو. تو انہوں نے کہا تھا کہ میں گرفتار ہونے کے لیے تیار ہوں, بھاگنے والے دن تو میں پیدا ہی نہیں ہوا. لیکن بہرحال جیل سے چھوٹتے ہی انہوں نے جو ہے وہ بڑی تیز دوڑ لگائی ہے اور انہوں نے یہ بھی بتایا کہ وہ پچھلے 1 سال سے جو ہے وہ یہ دوڑنا ہی چاہ رہے تھے لیکن موقع مناسب میسر نہیں آ رہا تھا, اب آ گیا ہے تو وہ بھاگ رہے ہیں. اور اب کل ہی ہم سوچ رہے تھے کہ اتنے جو بڑے بڑے ترجمان اور سپوکس پرسن تھے پاکستان تحریک انصاف کے, وہ جو ہے اب ٹی وی پر نہیں آ رہے ہیں, سب کو گرفتاری کا ڈر ہے. لیکن ڈاکٹر افتخار درانی جو ہے یہ پاکستان تحریک انصاف کا دفاع کرنے کے لیے مختلف چینلز کو دستیاب ہیں, تو ان کا علاج کیوں نہیں ابھی تک سوچا گیا. تو بہرحال سوچنے والے تو شاید پہلے سے ہی سوچ رہے تھے اور سوچ رکھا تھا. تو صبح اسی اکاؤنٹ سے ایک ویڈیو جو ہے وہ سوشل میڈیا پر ڈالی گئی, جس اکاؤنٹ سے پہلے ویڈیو اور آڈیوز کا سلسلہ جو ہے وہ ایک تسلسل سے جاری ہے اور وہ کسی ہیکر کا اکاؤنٹ شو کیا جاتا ہے اور وہاں سے ویڈیو لیک کی گئی ہے. اپنی ہی پاکستان تحریک انصاف کی ایک سوشل میڈیا کی کارکن کے بلکہ عہدیدار کے ساتھ ان کو دکھایا گیا ہے کہ وہ کسی ہوٹل یا کسی روم کے اندر موجود ہیں اور قابل اعتراض ویڈیو ہے. بہرحال ان کو بھی اب ہم دیکھیں گے کہ وہ 17ویں یا 18ویں پاکستان تحریک انصاف کے رہنما ہوں گے جو بغیر کسی دباؤ کے پاکستان تحریک انصاف کو چھوڑ کر خوشی محسوس کر رہے ہوں گے, اور ان کے گھر میں اور ان کے گرد میں شاید کوئی ایسا بیمار فرد ہوگا جس سے تیمارداری کے لیے ڈاکٹر افتخار درانی صاحب کی بڑی ضرورت ہوگی. 9 مئی کے بعد پاکستان تحریک انصاف پر زوال ہے اور بڑا کڑا عذاب ہے اور اس کی شدت میں روز بروز اضافہ ہو رہا ہے. 9 مئی کے واقعات کسی طور بھی قابل حمایت نہیں ہیں, قابل ستائش نہیں ہیں, بلکہ قابل مذمت ہیں. فوجی تنصیبات شہداء کی یادگاروں کی ایک خاص اہمیت بھی ہوتی ہے اور قوموں کی پہچان ہوتی ہے, بہادروں کی نشانیاں, اور ان کو مریا میٹ کرنا, آگ لگانا, جلانا, توڑ پھوڑ کرنا, ان کی تضحیق کرنا یہ ناقابل معافی جرم ہے. لیکن یہ سزا یقیناً ان لوگوں کو دی جانی چاہیے جنہوں نے یہ کیا ہے, اور اس کی بھرپور انکوائری اور جو ہے شفاف انکوائری کرنے کے بعد جو اس کے مجرم ہیں ان کو واقعی سزا ملنی چاہیے. لیکن ہم تو یہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے پیارے اینکر عمران ریاض ہمارے درمیان موجود نہیں ہیں. ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ہمارے دیگر بہت سارے جو ہے صحافی لوگ جو ہیں ان کو بھی, سمیع ابراہیم صاحب کو بھی جو ہے وہ سبق سکھایا جا رہا ہے. تو انہیں سبق سکھانے کی ضرورت نہیں ہے. آپ اپنا کام کریں اور صحافیوں کو اپنا کام کرنے دیں, انہیں بولنے دیں اور انہیں اپنا معافی و ضمیر جو ہے وہ عوام کے سامنے رکھنے دیں, اور آپ اپنے عمل سے ثابت کریں کہ پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ شرپسند ہے یا ایک سیاسی جماعت ہے, وہ آپ ہی میں سے ایک ہے یا وہ الگ ہو گئی ہے. یہ آپ سیاسی طور پر اور قانونی طور پر بالکل ثابت کریں, لیکن بولنے والوں کو نہیں روکا جانا چاہیے. ایک سوال کیا جا رہا تھا مجھ سے, میں نے کہا میں اس کو ویڈیو کے اندر ہی دے دیتا ہوں. ملکہ بخاری نے یہ اپنا استعفیٰ جو ہے وہ دیتے ہوئے یہ بیان دیا تھا. اب دیکھیں نا 5500 لوگوں کی گرفتاریاں وزیر داخلہ نے بتایا ہے کہ انہوں نے ان لوگوں کی کر لی ہیں جو جلاؤ گھراؤ میں ملوث تھے. ٹھیک ہے, ان کو آپ پروسیکیوٹ کیجئے. ان میں سے 33 لوگ, یعنی سارے لوگ نہیں, آرمی ایکٹ کے حوالے کیے گئے, آرمی کے حوالے 33 ملزمان کیے گئے ہیں. اور یہ ایک حد بندی کی گئی ہے کہ جن لوگوں نے حد کراس کر کے کور کمانڈر ہاؤس کے اندر گھس گئے ہیں یا فیصل آباد ISI آفس کے اوپر حملہ آور جو لوگ سامنے آ گئے ہیں, یا پشاور کے اندر جو ہے وہ ریڈیو پاکستان کو جلانے والے لوگ ہیں, یا کراچی کے اندر یادگاروں کو اور MM عالم کے جہاز کو تباہ کرنے والے لوگ ہیں, یا سرگودا کے اندر جو ہے وہ یادگار شہداء جو تھی اس کی تصویروں کی بے حرمتی کرنے والے لوگ ہیں, ان کو پکڑیں, بالکل پکڑیں. لیکن باقی لوگوں کو اس لیے تنگ نہ کریں کہ ایک پارٹی کو آپ نے کمزور کرنا ہے, بلکہ قانون اور آئین کی گرفت جو ہے وہ معاشرے پر بنی رہنے دیں, اور اس کا ایک جو تاثر ہے وہ اقوام عالم پر بنا رہنا چاہیے, تاکہ پاکستان کی عزت ناموس جو ہے وہ ہمارے کسی بھی ادارے سے, کسی بھی شخص سے, کسی بھی سیاسی پارٹی سے, کسی بھی رہنما سے زیادہ بڑی ہے, اور اس کی عزت کی حفاظت بھی ہم نے کرنی ہے. ملکہ بخاری نے یہ کہا جی کہ میں 16 دن C کلاس جیل میں رہی ہوں,
तो बहुत सारे लोगों को समझ नहीं आ रहा था कि ये क्लास क्या होती है। जेल तो जेल होती है। तो मैं कानून के तालिब इल्म के तौर पे ये बता देता हूँ कि 3 क्लासेस होती हैं किसी भी जेल के अंदर, जेल मैनुअल के मुताबिक। एक ए, बी और सी क्लास। सी क्लास होती है जो ऑर्डिनरी मुल्जमान और मुजरमान जेल के अंदर जाते हैं, उनको आम तरीके से रखा जाता है। दूसरी स्पेशल क्लास होती है जिसे बी क्लास कहा जाता है। ये बी क्लास जो है जिसको सुपीरियर क्लास भी कहते हैं, और ये क्लास दी जाती है टैक्स पेयर सिटीजन को जिसको सजा हो जाए या वो मुल्जम हो, या जो है ग्रेजुएट जो आला तलीम याफ्ता लोग हैं वो इसके लिए वजारत दाखिला को अप्लाई कर सकते हैं। और तीसरी क्लास होती है वो पॉलिटिकल क्लास होती है। तो पॉलिटिशियंस को अगर आप गिरफ्तार करते हैं तो उनका जो हक है ए क्लास का वो कम से कम उन्हें मिलना चाहिए, जैसे माजी में हमारे सियासी जो गिरफ्तार रहनुमा थे उनको मिलता रहा है। आज तक के लिए इतना ही। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।